बड़ा ही एक अफसोसनाक सा वाकया, एक जवान लड़की की लाश कूड़े के ढेर से मिलती है और पुलिस तफ्तीश करती है तो उसका सुतेला बाप कत्ल में मुलविस होता है। बात यहाँ तक खत्म नहीं होती, आगे जाकर और दिल दहला देने वाली बात यहाँ पे शुरू होती है कि दूसरा शौहर जो उस खातून आलिया बीबी ने शादी की, उसने भी उसकी जो बेटी है उसको ज्यादती का निशाना बनाया, उस चक्कर में जेल भी गया। फिर तीसरा वो भी जेल में ही था और रेप के केस में था, वहां पर इस खातून की उससे मोहब्बत हुई, फिर उसके साथ शादी की, उससे भी उसके एक बच्चा हुआ। ये 9 बच्चों की माँ है और एक बच्ची जो सबसे पहले शौहर की बेटी थी वो अब पहले उस ज्यादती का शिकार होती रही और अब जहाने पानी से कूच कर गई, कत्ल हो गई। तो ये मुआशरे में हमारे चल क्या रहा है राना साहब, इसे कैसे सुधारा जा सकता है? सलमान, बहुत शुक्रिया आपका। पहली बात तो ये है कि रियासती अदालों की कुछ जिम्मेदारियाँ होती हैं कि जो हम बेहतर तरीके से अदा कर सकते हैं। रियासत का क्योंकि एक माँ का किरदार होता है और ये आगाही जो है हमारी मजहबी भी है और हमारी कानूनी भी है। मजहबी क्योंकि ये रियासत पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, ये एक अल्लाह के नाम पे है और दीन के नाम पे है। हमारे जो दीनदार है, जो हमारी खानगाहें हैं, जो हमारे औलिया कराम, ये पीरों के ये जो डेरे हैं, इनका असल में ये जिम्मेदारी होती है हम बेराह रवि से बचाने के लिए लोगों को इसके ऊपर कायल करें। हम बताइए अल्लाह की तरफ से कितना अज़ाब होगा, क्या गुनाह होंगे। तो दूसरी बात ये होती है कि जब तक रहमान है तो शैतान ने तो अपना काम करना ही है। जहाँ पे मर्दों में बेराह रवि है तो औरतों में उससे ज़्यादा है। सही। अब इसी वाक़े को देख ले कि जो औरत आलिया है वो 3 शादियाँ करती है और 2 जो उसके साथ जो दूसरे वाले, जो पहले के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा है, तो आज तक उसके दिल में उनके लिए हमदर्दी है। उसकी बेटी कत्ल हो जाती है, उसके साथ दरिंदगी करते हैं उसके ऊपर, और वो उनके ऊपर FIR भी करवाती है, फिर उन्हें मिलने भी जाती है, उन्हें छुड़वाती भी है, से उनकी जमानतें भी करवाती है। बिल्कुल ऐसे ही है। अब तो ये तहकीक होनी चाहिए कि औरत ब्लैकमेलर है, क्या वो लोगों को ब्लैकमेल करती थी, उनको पहले फंसाती है फिर उन्हें निकलवाती है। इसमें सारा माजरा उस औरत का भी हो सकता है। आलिया का भी एक किरदार है इस वाक़े में कि उसने ना तो उन्हें मना किया, उसकी शय पर अगर उसका जो दूसरा शौहर है और मकतूला का जो सुतेला बाप जो दूसरा है, जो उसके जो जेल में है, उसके ऊपर 2 मुकदमात थे और वो कैसे बाहर आ गया। मैया आलिया नहीं उससे सुलह की होगी ना इस बात बिल्कुल ऐसा ही है। और वो अभी भी से मुनर्रफ हो गए होंगे, मगर वो मिलती अभी भी उससे मिलती। फिर उसने तीसरी शादी कर ली इस शबाज दरिंदे के साथ, जिसने अभी ना सिर्फ इस बच्ची के साथ ज्यादती की फ्रिया के साथ, बल्कि उससे कत्ल करके कूड़े के ढेर में फेंक दिया। बिल्कुल ऐसे ही है। देखिए, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि जो हमारे दीन में बड़ी अबलीन होती है और कानून जो बनते हैं वो अदल व इंसाफ के लिए बनते हैं। अल्लाह ताला ने जितने भी कवानीन, जितने भी अगर पैगम्बर भेजे, उन्हें जो शरीयत दे के भेजी है वो अदल व इंसाफ की है। अदल क्या है और इंसाफ क्या, ये दोनों सेपरेट चीज़ें। इंसाफ तो ये है कि जिसके साथ जो जुल्म हुआ उसको अदालत ने बताना चाहिए कि इसके साथ जुल्म हुआ। अदल ये है कि उसको सज़ा देनी चाहिए। मकसद है कि हमारा जो अदालती निज़ाम है वो भी सुस्त है। अभी बहुत सारे माजी में ऐसे वाक़यात में कि ख़वातीन दरख्वास्त देती थी, पर्चे दर्ज करवाती थी रेप के, जब वो ट्रायल में जाता था कुछ अर्से बाद वो सुलह कर लेती थी। लेकिन पंजाब हुकूमत ने अब ये किया है कि अगर कोई दरख्वास्त दार जो मुकदमा दर्ज करवाने वाला है, जो मदई है, अगर वो मुनर्रफ होता है तो रियासत जो है वो उसका केस लड़ेगी। इसके लिए प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट में जो हमारे बड़े सीनियर वकील हैं फराज शाह, वो मेरे ख्याल से खुद ही इसको परसू करते हैं। रेस कोर्स, सिविल लाइन जैसे थानों में ऐसे मुकदमा दर्ज हुए हैं कि जो रियासत पंजाब जो है वो उसको देख रही है। तो अगर उनकी सुलह भी हो जाती है तो रियासत जो है वो उन मुकदमात को देख रही है। लेकिन ये काफ़ी देर बाद ऐसा वाक़या है, ऐसा सिस्टम लाए गए हैं, तो ये मेरे ख्याल से पहले होना चाहिए था कि रियासत को चाहिए कि पहले इसके ऊपर कोई इक़दाम करते कि रियासत इसकी मदद बनती। सही है। अब राना साहब, ये पुलिस तफ्तीश में बातें सामने आ रही हैं, ये कोई हमें मुलजिम ने नहीं बताई या मुदई मुकदमा के बकौल नहीं है। ये जितनी भी बातें हैं कि एक दूसरा जो शौहर था शौकत, उसने बच्ची को ज्यादती का निशाना बनाया, फिर वो जेल चला गया, जेल में ही इसके साथ मुलाकात हुई, ये भी जेल काट रहा था शहबाज के, पहले शौकत के साथ दोस्ती हुई, फिर इसके साथ ताल्लुकात बन गए, फिर इसके साथ शादी कर ली। अब 7 बच्चे शौकत के हैं, 1 शहबाज का है और सबसे पहली बेटी जो है ये वो रफीक की है। तो ये बच्ची का क्या कसूर था? उसने जुल्मों से तंबी सहे और बिल आखिर वो कत्ल होकर कूड़े के ढेर में पहुंच गई। तो इसके पीछे कसूरवार असल किसे समझते हैं आप? देखिए, पहली बात तो सलमान ये है कि मैं अगर इस हवाले से मेरी ओपिनियन मांगे तो वो कहते हैं कि जब किसी मकतूल का कातिल ना मिले तो उसकी जिम्मेदार रियासत होती है।
اچھا اب اس کا کیونکہ یہ سامنا آ گیا کہ یہ اس کا دوسرا باپ ستیلا باپ اور پھر تیسرا ستیلا باپ اس کے ساتھ جاتی کر خیر اس سے قتل کر دیا، تو اس میں سب سے جو اہم کردار ہوگا میں سمجھوں گا وہ عالیہ کا، جو مقتولہ کی ماں ہے۔ صحیح، میں تو میری نظر میں اگر میں اس کی تفتیش کروں کہ اس میں سب سے جو غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا وہ عالیہ کا ہے۔ صحیح ہے، تو پولیس کو اس کو اس کیس میں رکھنا چاہیے، اس کی تفتیش بھی ہونی چاہیے کہ وہ تو مدعی مقدمہ ہے۔ دیکھیں اب پولیس بھی کہیں پہ جا کے بند جاتی ہے نا، اب وہ مدعی مقدمہ ہے، اور پہلے باپ کا پتہ ہی نہیں لگ رہا ابھی تک، پولیس تو اسے تلاش بھی کر رہی ہے۔ سلمان یہ تو ریاست کو آپ کے پولیس کو چاہیے نصیحت کو پہلے باپ لائے، مگر وہ لڑکی بالغ ہو چکی تھی تو وہ اتنا اس کا باپ جو پہلا باپ ہے رفیق وہ پورا حق رکھتا ہے اس کے اوپر۔ بالکل ایسے ہی ہے، مقصد ہے کہ اگر انہوں نے کاغذات میں کوئی ہیرا پھیری کی ہے تو یہ پولیس کا کام ہے کہ اس کی جو فیملی ٹری میں جو اس کا نام اس کی ودیعت چینج کی گئی ہے پولیس اس کے اوپر بھی مقدمہ درج کرے، اور اس کا مقدمہ عالیہ کے اوپر ہونا چاہیے، اس کا مقدمہ شہباز کے اوپر ہونا چاہیے، اس کا مقدمہ وہ جو اس کا دوسرا شوہر ہے اس کے اوپر ہونا چاہیے جس کا 7 بچے اور اس میں 8ویں اس بچی کو بھی شامل کر لیا۔ پھر دیکھیں کہ یہ کیسی درندگی ہے کہ باپ اپنی بیٹی سے زیادتی کرتا رہا اور اس کے اوپر 2 مقدمہ تھا جو وہ جیل چلا گیا۔ پولیس کی تفتیش میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ جب وہ لڑکی قتل ہو رہی تھی اس وقت عالیہ جس نے طلاق دے دی ہوئی تھی، طلاق لے لی ہوئی تھی شوکت سے، وہ شوکت کے پاس تھی اس سے ملنے کے لیے۔ یہ دیکھیں اگر میں کہوں تو یہ تو ریاست اس مقدمے میں زنا بن رضا کا پرچہ بھی دے سکتی ہے عالیہ کے اوپر بھی، اور جو اس کا جو شوہر ہے جو جس سے وہ طلاق لے چکی تھی دوسرا شوہر اس کے اوپر بھی مقدمہ ہونا چاہیے۔ تو یہ بڑا گمبھیر سے معاملات ہو گئے، بڑے دل خراش سے ہیں۔ کیسے بچا جا سکتا ہے رانا صاحب؟ کیا سمجھتے ہیں دین کی جو دوری ہے؟ دین سے ہی دوری ہے، اور یہ دین سے دوری کی جو وجوہات ہیں وہ ہمارے جو خانگاہیں ہیں، جو ہمارے علماء کرام ہے، جو ہماری اسلامی نظریاتی کونسل ہے، یہ اس کا کام ہے کہ یہ فتوے دے، لوگوں کو لیکچر ہونے چاہیے، ہمارے نصاب میں یہ چیزیں ہونی چاہیے، ہمارے جمعے کے خطبات میں یہ ہونے چاہیے، ہمارا کوئی جمعے کے خطبات کے علاوہ ہمارے مغرب اور عشاء کی نمازوں کے بعد یہ درس دینا چاہیے۔ دن کے ٹائم اگر فجر کی نماز ہوتی ہے بچے سپارہ پڑھنے جاتے ہیں انہیں درس دینا چاہیے کہ وہ اپنے ساتھ کسی بھی قسم کی زیادتی ہے۔ تو یہ پہلی بات ہے کہ جو بچوں کے ساتھ ہراسمنٹ کے جو معاملات ہوتے ہیں بہت سارے بچے تو ڈر کے نہیں بتاتے۔ یہ پچھلے دنوں گرین ٹاؤن میں 2 بچیاں سپارہ پڑھ کے آ رہی ہیں تو ان کے ساتھ وہ ایک اور اس کے ساتھ شیر خانی کی تو دیکھیں یہ بہت سارے لوگ میرے علم میں کہ بہت سارے ایسے واقعات ہوئے ہیں جو CCTV میں بھی ہیں مگر ان کے ورثہ نے اس کی درخواست ہی نہیں دی۔ بالکل ایسے ہی بچوں کو یہ بتانا چاہیے کہ ان کے بچے کے ساتھ کوئی ہراسمنٹ کرتا ہے تو اسے فوری اپنے گھر میں بتانا چاہیے، اس کے پیرنٹس کو ان بچوں کا خیال رکھنا چاہیے، ان سے پوچھیں، انہیں بتائیں کہ اگر کوئی آپ کے ساتھ کوئی چھیڑخانی کرتا ہے تو وہ فوری گھر بتائیں۔ یہ چھپانے والی بات نہیں ہے، اس سے ہمارے معاشرے میں بہت سارا بگاڑ ہوا ہے کہ ہم کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوتا ہے ہم بتاتے نہیں ہیں۔ تو دیکھیں وہ کب سے زیادتی کر رہا تھا، یہ عالیہ کا کام تھا بتانا، یا وہ بچی نے اگر ماں کو بتایا بھی ہوگا تو ماں اس واقعے کو یا اس مجرم کو چھپانے کے لیے، اس جرم کو چھپانے کے لیے یہ صبر کرتی رہی۔ جب وہ اس سے بیزار ہو گئی تو اس نے اس کے اوپر مقدمہ درج کروا دیا، پھر اس نے تیسری شادی کر لی، پھر اسے رہا کروا دی جن سے، پھر اب اسی کے ساتھ بھی شاید ایسا ہی کوئی انسیڈنٹ ہو سکتا ہے کہ اس سے بھی معاف کر دے۔ یہ تو بات کی بات ہے نا کہ ہمیں تو نہیں پتا کہ ابھی ٹرائل چلے گا کیا ہوگا کہ اسے معاف کر دے، لہذا ہماری پولیس کو بھی یقین نہیں ہے اس حوالے سے۔ اگر پولیس کو یقین ہے تو اس عورت میں کوئی نہ کوئی تو فالٹ ہوگا، اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے، ہماری ریاست کو چاہیے۔ ان سے درخواست کی ہم نے، وہ کہتے ہیں 311 ہم ایڈ کریں گے جس میں مدعی کا اختیار بھی ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ عدالت آپ کا پروسیکیوٹر ڈپارٹمنٹ تو یہ کام کر رہا ہے تو اس میں انہیں بھیجنی چاہیے کہ انہیں جا کے ایک درخواست دیں، اس کو ضمنی میں شامل کریں۔ تو میرے خیال سے یہ بہت سارے ایسے اگر ابن رہیں گے بہت سارے واقعات اس سے ختم ہو سکتے ہیں، برائیاں بھی بہت ساری ختم ہو سکتی ہیں، اور اس کے لیے پنجاب حکومت کا کام، حکومت پاکستان کا کام، ہمارے علماء کا کام، ہمارے پنچایتی سسٹم شروع ہو رہے ہیں ان کا کام یہی ہونا چاہیے۔ ہماری جو یونین کونسل کی سطح پر جو نمائندے ہیں انہیں بیٹھکیں لگانی چاہیے، اس حوالے سے انہیں ایک پنچایتی ڈیرے لگانے چاہیے کہ ایسے معاملات کو روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ بہت شکریہ رانا صاحب۔